अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक आप सबके घरों में हमेशा रहमतें और बरकतें डालें, आमीन। आप सब हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन सुम्मा आमीन, खुश रहें। तो बस जनाब, मैं आपके साथ 2 दिन से समझे वीडियो शेयर नहीं कर पा रही थी क्योंकि मेरे इन लॉज़ में शादी थी, तो बस वही मसरूफियात थी, उसी में बहुत ज़्यादा बिज़ी रूटीन हुई हुई थी और बहुत टफ़ भी चल रही थी। ज़ाहिर सी बात है, बच्चों के साथ हर चीज़ अरेंज करना, सब कुछ देखना बहुत ज़्यादा ही मुश्किल हो जाता है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अलग शुक्र है कि शादी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे से हो गई, गुज़र गई है। तब तक के लिए आप लोग मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब लाज़मी कर दो, चैनल पर नए हैं, और वीडियो को लाइक शेयर लाज़मी कीजिएगा। जी, आज मैं आपको कोई रेसिपी नहीं दे सकूँगी, मगर मैं आपके साथ छोटे से शादी के क्लिप्स शेयर लाज़मी करूँगी जो मुझे अच्छे लगे और जो मैं अपनी लिमिट्स में रह के आपको दिखा सकती थी। वो मैंने शो ऑफ़ नहीं कर सकती थी, बाकी तो मैंने आपको जो दिखा सकती थी वो मैं आपको दिखा रही हूँ। बस ये मेरी बड़ी डॉटर की ना ज़रा सैंडल्स थोड़ी उनकी छोटी हो चुकी थी, तो वो चेंज करवाने जाना था। बस यहाँ पे हम लोगों ने मेहंदी लगाई हुई थी बारात से 1 दिन पहले, तो मैंने कहा आपके साथ ज़रूर शेयर कीजिए, बताइएगा कैसी लगी हम सबकी मेहंदी आपको। ये मेरी डॉटर्स हैं दोनों, मैंने उनके लगवाई थी, छोटी वाली की नहीं लगवाई। एंड ये भी हमारे बारात के दिन का लुक था मेरे बच्चियों का, तो मैंने कहा मैं आपके साथ लाजमी शेयर करूं। बस यही प्यारी इसी तरीके से थोड़ा डिसेंट सा लुक था बच्चों का। मुझे लाजमी कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसी तैयारी लगी है आप लोगों को। जो जितना दिखा सकती थी, क्योंकि टाइम नहीं मिल पा रहा था, जिससे सिर्फ ये बारात के दिन की मैंने आपको ड्रेसिंग दिखाई है, वलीमे की नहीं दिखा सकी। आपको पता है अभी छोटी वाली बच्ची भी है ना, तो फिर वो ज़्यादा ही तंग करती हैं, और फिर कभी मेरे साथ फर्स्ट एक्सपीरियंस है मेरा ये। मैं कभी ज़ाहिर सी बात है कोई चैनल्स वगैरह नहीं बनाती थी, इतनी शादियाँ वगैरह हुई तो बहुत मुश्किल से मैंने जो भी था वो सब आपके सामने लेकर आ गई हूँ। अगर मेरी ये रूटीन और ये आपको अच्छा लगा हो तो मुझे लाजमी कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और मेरी वीडियो पूरी कंप्लीट देखिएगा। बस हमारे घर में ना आजकल बस ऐसी शादी का माहौल कब से चल रहा था, बस तो बस शादी की तैयारियां उरूज पर थी। और बस सच पूछे ना तो बस मैं कहती हूँ इतनी गहमा गहमी में भी ना मीन्स की शादी की इतनी गहमा गहमी में भी ना मैं घर के कामों के साथ साथ ना मेरा आपसे मिलना भी इतना ही ज़रूरी है ना। तो फिर मैं आज की इस वीडियो में आपको अपने घर की सब इन्हीं खुशियों के साथ लेकर चल रही हूँ। तो ये जो मैं वीडियो शूट की थी मैंने, ये छोटे से क्लिप्स मैंने आपको जो पहले के दिखाए थे, वलीमे के दूसरे दिन की मेरी वीडियो थी, जो मैं नाश्ता बना रही थी, बच्चों के लिए रेडी कर रही थी। तो बस जी जनाब, यहाँ मेरी शादी ना मेरी नन की थी, मतलब सिस्टर इन लॉ की थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो शादी हो चुकी है। आपको पता है कि बस जहाँ बेटियों की शादी होती है तो फिर एक तो पहली बात अपनी रुखसती इंसान को याद आ जाती है, अपना टाइम याद आता है। फिर अल्हम्दुलिल्लाह मेरी भी बेटियाँ हैं, तो बस छोटी छोटी सी हैं। बस मैं कहती हूँ वक्त इतनी जल्दी जल्दी भाग जाता है, पता भी नहीं लगता है। बस ये वक्त भी जल्दी जल्दी यूँ ही गुज़र रहा है, भाग रहा है, समझा। और तो बस यही मैं कहूँगी कि ना यही बस छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं ना जो ज़िंदगी को खूबसूरत बना देती हैं। और फिर बस हम सब ने ना एंजॉय भी बहुत किया। आप सब जानते होंगे कि देखिए ज़िंदगी में ना ज़िम्मेदारियाँ अपनी जगह हैं, लेकिन ना अपनों के साथ कहती हूँ हंसना बोलना, देखिए ये सब खुशियाँ बांटना ही ना असल ज़िंदगी का सुकून है। तो बस इन्हीं तमाम रौनकों के ना दरमियान बस दिल से यही दुआ निकलती है कि बस अल्लाह ताला हम सब के घरों में ना ऐसे ही हंसते मुस्कुराते दिन हमेशा कायम रखे, आमीन सुमा आमीन। बस जी जनाब, देखिए जब शादी कंप्लीट हो जाती है ना, तो बस जो वो जो घर की जो सुबह की जो मॉर्निंग की जो चाय होती है ना, वो सब हम काफ़ी मिस करते हैं, क्योंकि अक्सर कभी घर के कामों में जब शादी के दिन होते हैं तो हम अपने घर की चाय भी नहीं पी पा रहे होते हैं, या फिर मतलब कि ना वो एंजॉय नहीं कर पा रहे होते हैं चाय को। तो यहाँ बस मेरी सुबह स्टार्ट हो चुकी थी, और बस ये जल्दी जल्दी मैं नाश्ता बना रही थी। मैंने कहा अपनी बेटियों के लिए पराठे बना दूँ, और क्या कहते हैं फिर शादी के बाद फिर वही समझिए एक नई रूटीन, वही सब कुछ पुराना सही स्टार्ट हो जाता है। मतलब एक नया दिन शुरू हो जाता है, तो उसका फिर एक अलग ही एहसास होता है। बस ज़िंदगी का ना नाम ही यही है, बस समझे कहते हैं ना कि बस उतार चढ़ाव, खुशियाँ, मसरूफ़ियात, और फिर बस सब अगले दिन सब कुछ वो ये शुरुआत हो जाती है जो रूटीन होती है हमारी। तो बस जी जनाब, हमें ना अल्लाह ताला का जितना ही हम शुक्र अदा करें ना उतना ही कम है कि बस वो ना हमें मुश्किल वक्त में भी हौसला देता है, और फिर बस ऐसे लम्हात से ना हमें नवाज़ता भी है अल्हम्दुलिल्लाह। और बस ये सब सारी रौनकें हमारे शौहरों के दम से हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला हम सब के हस्बैंड्स को हमेशा सलामत रखे, उनको हर बुरी नज़र हर आफत से बचाए, आमीन सुम्मा आमीन। मैं कहती हूँ मेरे घर में जितनी भी रौनकें हैं और जितना भी सब कुछ है मेरे शौहर के दम से ही है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला उनको हमेशा सलामत रखे, आमीन। बस जी जनाब, आपको पता है बेटियों की शादी का टाइम कैसा होता है। देखिए जब ना एक लड़की ना शादी करके दूसरे घर जा रही होती है ना, तो मैं कहती हूँ फिर वो बस ना अपना घर नहीं बदलती है, बल्कि ना अपना ख्वाब जो होता है, अपनी मोहब्बत और अपना पूरा वजूद ना उस नए घर के नाम कर देती है। ये बिल्कुल सही बात है।
پھر وہ نا ایک بیٹی سے لے کے ایک بہو بن جاتی ہے سمجھے، اور پھر بس اپنی محبت اور نا خلوص سے ہی نا اس نئے گھر کو جنت بنا دیتی ہے۔ اور بس اللہ تعالیٰ ہم سب کی بہن بیٹیوں کو ہمیشہ سلامت رکھے اور ان کے نصیب بہت اچھے بہت بلند کریں، آمین ثم آمین۔ بس یہی جانا تو سب نے ایک دن ہوتا ہے، میں یہی سوچ رہی تھی کہ بس تقریباً لائک اب میری سسٹر ان لا کے بعد میری ڈاٹر کا ہی نمبر ہے یہاں بیٹیوں میں، تو بس تھوڑے آنکھیں بھر آتی ہیں، اور بس تھوڑا رخصتی کا ٹائم تھا تو کافی زیادہ ہم لوگ بھی بہت روئے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے ایک تو فرسٹ بات کہ اپنی یاد آ جاتی ہے، پھر ظاہر سی بات ہے ان کے ساتھ ایک بانڈنگ ہوتی ہے، نندوں کے ساتھ بھابھی نند کی بھی ایک بانڈنگ ہوتی ہے، کیوں نہیں ہوتی ہے، بہت اچھا ہی رشتہ ہوتا ہے اگر دیکھا جائے تو اور اسے سمجھا جائے تو۔ اور اللہ تعالیٰ میری نند کو ہمیشہ خوش رکھے اپنے گھر میں، اور جتنی بھی بہن بیٹی ہیں ان سب کو ہمیشہ اپنے گھر میں ہنستا مسکراتا آباد رکھے، آمین۔ اور میری بیٹیوں کو بھی آمین، آگے چل کے ان کے لیے بھی آپ سب یہی دعا کیجیے گا، کیونکہ یہ وقت سب کے ساتھ ہی آنا ہوتا ہے۔ اگر میری بات سے آپ لوگ ایگری کرتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا اور آمین لازمی کہہ دیجیے گا۔ بس جی جناب، میں نا ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ دیکھیں بیٹیاں جو ہوتی ہیں نا، بیٹیاں ہوئیں بہنیں ہوئیں، وہ ہمیشہ رحمت ہوتی ہیں نا، اور ان کا حوصلہ جو ہوتا ہے نا، ان کا صبر اور ان کا دل بہت بڑا ہوتا ہے۔ تو بس یہی ہے، اللہ تعالیٰ ہر بیٹی کو نا اس کے نئے گھر میں کہتی ہوں ڈھیروں خوشیاں، عزت اور سکون عطا فرمائے، اور نہ بس اس کا جو سفر ہے نا بہت خوبصورت ہو اس گھر میں، آمین۔ بس جی جناب، زندگی نا کہتی ہوں اسی کا نام ہے، بس رشتے بنتے ہیں اور گھر آباد ہوتے ہیں، مطلب اس گھر سے تو چلے جاتی ہیں بیٹیاں پہ دوسرے گھر میں، وہاں کے گھر آباد ہو جاتے ہیں، روشن ہو جاتے ہیں، اور بس رونقیں بھی بس یہی ہیں، آتی ہیں، اور پھر زندگی بس ایسی معمول پہ جو ڈیلی ہوتی ہے نا ویسی روٹین پر واپس آ جاتی ہے۔ دیکھا ہوگا زیادہ تر اپنے بیٹوں کی شادیوں میں تو یہ ہوتا ہے کہ بھئی بھابھی آئیں گی، بہو آ رہی ہے، مگر بیٹیوں کی شادی میں پھر یہ ہوتا ہے کہ بیٹی کو جانا ہوتا ہے، جو کہ ہے نیچرلی ہے، یہ نیچرل بات ہے۔ تو بس جی جناب، یہاں پھر ہم صبح کے لیے میں نے میری بھی ڈاٹر نے یہ کھانا تھا، انڈا فرائی کر کے دیا میں نے اس کو، اور بس پھر میں جلدی سے یہاں اپنے لیے گھر کی جو میں چائے کافی ٹائم سے مس کر رہی تھی، اور خاص کر اپنے ہاتھ کی جو چائے میں کہتی ہوں، مجھے یہ میرے ہسبینڈ کافی ٹائم ریسٹورینٹس یا ہوٹلس سے چائے پلاتے ہیں، کافی زیادہ مجھے پسند ہے، میں نے کہا تھا آپ کو میں چائے لور ہوں، تو مگر مجھے اپنے ہاتھ کی جب تک میں چائے نہ پی لوں نا تو میرا سمجھے پورا دن ہی بیکار ہے، مجھے سر میرا دکھتا ہی رہتا ہے۔ بس یہ میں اپنے لیے چائے تیار کر رہی تھی، اور پھر ہم سب یہاں بیٹھ کے انشاءاللہ ناشتہ کریں گے، اس کی بھی روٹین میں آپ کے ساتھ لازمی شیئر کر رہی ہوں۔ تو انشاءاللہ آپ پریشان نہیں ہوئے گا اگر آج کوئی ریسیپی نہیں ہے، انشاءاللہ میں کل آپ کے ساتھ بہت ہی مزیدار سی کوئی اچھی سی ریسیپی لازمی شیئر کروں گی، اور ویسے ہی اپنی پرانی ڈیٹیل کے ساتھ حاضر ہو جاؤں گی آپ کے ساتھ اپنے روٹین کے ساتھ۔ تو میری ویڈیو کا لازمی انتظار کیجیے گا آپ لوگ کل کی، تو میری ویڈیو کا لازمی ویٹ کیجیے گا آپ لوگ، میں انشاءاللہ بہت ہی زبردست سی ریسیپی لے کر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اور بس میں کہتی ہوں کہ اپنوں کے ساتھ نا مل کر آپ لوگوں نا ان لمحوں کو نا جیا کریں، مطلب ان لمحوں کو واقعی جینا چاہیے، کیونکہ خوشیاں اور یہ وقت نا پھر ہاتھ نہیں آتا ہے، بس ایک دوسرے کا نا خیال رکھیں اور نا بس چہروں پر ہمیشہ مسکراہٹ رکھیں۔ مینس شادی کا ٹائم ایسا ہوتا ہے نا کہ بس کسی سے تھوڑی بہت نوک جھوک بھی ہو جاتی ہے نا، تو وہ بھی پھر شادی کے فنکشن سے پتہ نہیں لگتی ہے، بات ہو ہی جاتی ہے، کبھی آپ نوٹ کیجیے گا، لازمی شادی میں ایسا لازمی ہوتا ہے نا کہ کسی کے ساتھ چھوٹی موٹی نوک جھوک لازمی ہوتی ہے۔ اگر آپ میری اس بات سے سہمت ہیں تو مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ اور یہاں میری چائے بھی الحمدللہ ڈن ہو چکی تھی، اور اللہ کا لاکھ لاکھ ڈھیر ڈھیر شکر ہے سارنے کی، اس نے میرا آج کا دن بھی بہت اچھے سے گزار دیا ہے۔ بس میں نے یہ جو رات کا سالن تھا اور یہ حلیم تھا، یہ میں نے اپنے ہسبینڈ کو دی، پھر ہم سب نے بیٹھ کے ناشتہ کرا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔